बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद अब्बास हैदर। नाजरीन, आपने ये खबर सुनी होगी कि सुहेल वड़ाइच ने एक 16 अगस्त को मीटिंग के हवाले से जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से ब्रसेल्स में जो मुलाकात हुई उसके हवाले से एक इंटरव्यू किया, ये उन्होंने लिखा और उसमें जो गुफ्तगू हुई उसका अहवाल बयान किया। ये गुफ्तगू क्या हुई, इस गुफ्तगू के हवाले से सुहेल वड़ाइच ने क्या लिखा और इस गुफ्तगू के हवाले से जो खास तौर पर जंग अखबार में कॉलम लिखा गया, उस कॉलम के रद्द-ए-अमल में आईएसपीआर ने क्या बयान दिया, इन सब चीज़ों पर आज रोशनी डालेंगे और फिर साथ ही साथ बात करेंगे कि सहाफ़ती इक़दार क्या है। इस चीज़ के हवाले से भी नाज़रीन, एक मुलाकात होती है ब्रसेल्स में, एक सेमिनार जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी करवाते हैं और उस सेमिनार में क्योंकि पाकिस्तान ने भारत को जो है वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से शिकस्त दी और इस चीज़ का खराज तहसीन पेश करने के लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी ने बेल्जियम के शहर ब्रसेल्स में एक सेमिनार मुनक्किद करवाया और उस सेमिनार में सैयद आसिम मुनीर फील्ड मार्शल को बुलाया गया और तकरीबन 300 से 400 लोग इस सेमिनार में मौजूद थे और सैयद आसिम मुनीर जैसे ही इस सेमिनार में पहुंचे तो लोगों ने बड़ा पुरतपाक तरीके से इस्तकबाल किया। इसका अहवाल सुहेल वड़ाइच सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने अपने कॉलम में भी लिखा और इस मुलाकात के हवाले से और ख़ास तौर पर जो उनकी एक ख्वाहिश थी कि वो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मिले। उन्होंने किन-किन लोगों से कहा, ये बात बताते हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा कि मेरी शुरू से ख्वाहिश थी कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात की जाए। तो इस चीज़ के हवाले से उन्होंने कहा, कॉलम में लिखा कि मैंने 12 दफ़ा जो है वो मोहसिन नकवी साहब से क्या कहा कि वो उनका पैगाम जो है वो सैयद आसिम मुनीर साहब को दें, फील्ड मार्शल साहब को, ताकि वो उनसे मुलाकात करें। तो उन्होंने अपने कॉलम में ये भी लिखा कि मैंने 12 उन्हें कहा, लेकिन एक दफ़ा काफ़ी बहस गर्म भी हो गई कि उन्होंने शिकवा किया सुहेल वड़ाइच साहब ने कि मैं जो है वो आपको पैगाम देता हूँ, आप आगे पहुँचाते नहीं हैं, तो ऐसे बात नहीं चलेगी। फिर उन्होंने कॉलम में लिखा कि मैं एक दिन बैठा था तो मुझे मोहसिन नकवी साहब की कॉल आई जो वज़ीर दाखिला हैं कि आपका पैगाम मैंने पहुँचा दिया है और उन्होंने साथ ही साथ जो आपका पैगाम की जो एक इन्फॉर्मेशन है वो डीजी आईएसआई को दे दी है, आसिम साहब को, और इसके बाद जो है वो ऐन मुमकिन है कि सैयद आसिम मुनीर साहब आपसे मुलाकात कर लेंगे। तो कहते कि ये सारी चीज़ें तो होती रहीं, लेकिन क्योंकि ये जो ब्रसेल्स में एक सेमिनार हुआ था पाकिस्तान की फतह के हवाले से, इस सेमिनार में उनके दोस्त क्योंकि मुंतज़मीन में थे, उन्होंने उन्हें भी बुलाया और उसमें आसिम मुनीर साहब भी मदऊ थे, तो इसलिए वहाँ पर ब्रसेल में मुलाकात हो गई और उस मुलाकात में उन्होंने इस चीज़ की के हवाले से भी पॉइंट आउट किया कि आसिम मुनीर साहब ने ये कहा कि मोहसिन नकवी साहब ने आपका पैगाम दिया है और आपसे जल्द मुलाकात करूँगा। नाज़रीन, फिर उन्होंने कहा कि मैंने उनसे कुछ सवालात किए सियासत के हवाले से, फ़ौज के हवाले से, इंटरनेशनल अफेयर्स के हवाले से। तो इस चीज़ के हवाले से आईएसपीआर को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। उन्होंने कहा कि अगर कोई गैर रस्मी मुलाकात होती है, उसमें कोई 2-4 लफ्ज़ बोल दिए जाते हैं, तो उसे इंटरव्यू का जो है वो लफ्ज़ उसके लिए इस्तेमाल ना किया जाए और जो चीज़ें लिखी गई हैं, वैसे तो जो हम कह सकते हैं कि आसिम मुनीर साहब पाकिस्तान के जो है वो आर्मी के चीफ भी हैं और उनकी रिस्पेक्ट बनती है। उन्होंने और तारीफ बनती भी है, लेकिन जो सुहेल वड़ाई साहब थे, उन्होंने तो तारीफों के ऐसे पुल बांधे कि किसी भी तरह से जो है उन्हें ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि इसका रद्द-ए-अमल इस तरह का आएगा, क्योंकि आईएसपीआर ने बड़े ज़बरदस्त तरीके से ये कहा कि ये इंटरव्यू नहीं था, गैर रस्मी सी गुफ्तगू थी, थोड़ी देर के लिए मुलाकात हुई और उसे जो है वो इस तरह सियासत का रंग देकर जो है वो इस गुफ्तगू को इंटरव्यू के हवाले से या फिर पाक फौज के जो एक बयानिया है इस वक्त उसके हवाले से शायर ना किया जाए। तो ये मुलाकात में उन्होंने कहा कि जो पीटीआई है उसके हवाले से आपकी क्या हिकमत अमली है, एक सियासी जमात है, उसके हवाले से आप पाक फौज क्या सोच रही है। तो उसमें उन्होंने कहा कि माफ़ी के रास्ते खुले होते हैं, अगर कोई माफ़ी मांगे तो उसके लिए फिर दरवाजे खुल जाते हैं और उन्होंने फिर जिक्र किया कि कुरान पाक में भी आयात हैं कि अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम की तख्लीक की तो उसके बाद तमाम फरिश्तों को सजदे का कहा, सब फरिश्तों ने सजदा कर लिया, एक फरिश्ते ने सजदा नहीं किया और वो जो फरिश्ता है वो शैतान बन गया। तो इस हवाले से उन्होंने माफ़ी के हवाले से कहा कि अगर कोई माफ़ी मांगे सच्चे दिल से
تو اسے معاف کر دیا جاتا ہے، جو نہ مانے تو وہ شیطان بن جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا ذکر نہیں ہوا اس چیز کا وہاں ملاقات میں، اسے سیاسی رنگ دیا جا رہا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پہ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان اور صدر پاکستان کو ہٹانے کی پلاننگ کی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے سہیل وڈائی صاحب نے کہ بقول عاصم منیر صاحب نے کہا کہ یہ بالکل جو ہے وہ افواہیں ہیں، ان پہ کان نہ دھریں، اور یہ جو تمام سلسلہ ہے اس چیز کے حوالے سے کسی بھی چیز کو ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس وقت حکومت بڑا سموتھ چل رہی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ عاصم منیر صاحب ایک فوجی ہیں اور فوجی کی خواہش ہوتی ہے کہ اسے شہادت ملے، تو اس لیے ان کے لیے سب سے بڑا اعزاز ان کی خواہش شہادت ہے۔ تو یہ انہوں نے لکھا۔ ساتھ ہی ساتھ چین کے حوالے سے اور امریکہ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہم نے پاکستان انڈیا کی جنگ رکوانے کے حوالے سے سب سے پہلے جو ہے وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا نام جو ہے وہ دیا ہے نوبل پرائز کے لیے۔ تو نوبل پرائز کے لیے جو نام گیا ہے اس میں پاکستان نے پہل کی ہے، اب ان کی نقل کر کے باقی ممالک بھی ان کا نام جو ہے وہ نوبل پرائز کے لیے دے رہے ہیں۔ پھر ساتھ ہی ساتھ انہوں نے چین کے حوالے سے کہا کہ چین ہمارا درینہ جو ہے وہ دوست ہے، اور اس دوستی کو ہمیشہ جو ہے وہ اپنی جگہ پہ رکھا جائے گا، ہمیشہ ان کی رسپیکٹ کی جائے گی، ان کے ساتھ چلا جائے گا، اس میں کسی تھرڈ پارٹی کی انٹرفیئرنس کبھی بھی نہ ہوگی، نہ برداشت کی جائے گی۔ تو اس چیز کے حوالے سے یہ تمام ڈسکشن ہوئی، ان ڈسکشنز میں سہیل وڈائی صاحب نے اس چیز کا رنگ دیا کہ پاکستان کی جو سالمیت ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور جنرل عاصم منیر صاحب کو کے حوالے سے یہ بتایا کہ وہ ایک خاص سٹانس رکھتے ہیں، اور اس چیز کا پیغام انہوں نے برسل میں بھی دیا کہ جو بھارت ہے وہ ہمیشہ میلی نظر رکھتا ہے پاکستان پر، تو پاکستان اپنی حفاظت جانتا ہے۔ جس طرح کا اگر جو دہشت گردی پاکستان میں جو بھارت اپنی پروکسیز کے ساتھ مل کے کر رہا ہے، اور جو حکمت عملی کر رہا ہے یہاں اپنا رہا ہے، یہ انہیں الٹا پڑے گی۔ اور افغانستان کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنے کالم میں لکھا کہ عاصم منیر صاحب نے کہا کہ افغانستان کی حکومت جو ہے وہ طالبان کو یہاں پر نہ دھکیلے، ورنہ پاکستان اپنے حق کا دفاع جو ہے وہ اپنے دفاع کا حق جو ہے وہ پراپر طریقے سے رکھتا ہے اور بڑا بھرپور طریقے سے کرے گا۔ افغانستان کے حوالے سے بھی انہوں نے یہی کہا۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، ان چیزوں کے حوالے سے یہ جب کالم ہوا تو سوشل میڈیا پہ اس کی کافی خبریں آنا شروع ہو گئی۔ تو سوشل میڈیا پہ جب خبریں آئیں تو لوگوں نے بحث شروع کی، جس پر آئی ایس پی ابھی میدان میں آیا، اور خاص طور پہ پی ٹی آئی نے کافی اس ملاقات اور اس کالم کے حوالے سے تنقید کا نشانہ بنایا۔ لیکن پھر آئی ایس پی نے جب اس چیز کی جو ہے وہ تردید کی کہ اس طرح کا کوئی انٹرویو نہیں ہوا، غیر رسمی سے ملاقات تھی جس میں کافی لوگوں سے ملاقات کی، عاصم منیر صاحب نے اور سب لوگوں سے ملے بھی، اور اس کا ذکر بھی جو ہے وہ سہیل وڈائی صاحب نے اپنے کالم میں لکھا کہ کتنے لوگوں سے جو ہے وہ ایک ایک کر کے انہوں نے ہاتھ ملایا، تصویریں بنوائی۔ تو یہ اس طرح کی ایک ملاقات تھی جسے سہیل وڈائی صاحب نے اپنی پہلی ملاقات اور انٹرویو کا نام دیا، یہ بالکل غلط ہے، اور اس چیز کے حوالے سے سہیل وڈائی صاحب کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی بھی کی جائے گی۔ یہ ساری صورتحال ہے۔ صحافتی اقدار یہ ہیں کہ جب پرانے دور میں جب انٹرویوز ہوتے تھے تو ان انٹرویوز میں یہ چیزیں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی تھی کہ جب کوئی انٹرویو کیا جاتا تھا تو اس کا ٹیپ ریکارڈ کر کے رکھ دیا جاتا تھا کہ جب وہ چاہیا ہو تو کوئی مکرے نہ، اگر کوئی ثبوت مانگے تو وہ انٹرویو کی جو آڈیو انٹرویو ہوگا اسے ویریفائی کیا جا سکتا ہے۔ تو وہ ایسی کوئی چیز جو ہے وہ اس میں بھی نظر نہیں آئی، اور نہ انٹرویو ایسا کوئی ہوا ہے۔ یہ ایک جنرل سی ملاقات تھی جسے سہیل وڈائی صاحب نے جو ہے وہ ایک رنگ دیا کہ ان کی خصوصی انٹرویو ہو گیا ہے عاصم منیر صاحب سے۔ تو یہ ساری چیزیں آئی ایس پی آر نے اس کی تردید کی ہے۔ اپنے میزبان سید عباس کو اجازت دیجیے، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔